औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। जी व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबके? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आप सबको ठीक ठाक रखे, अपने घरों में आप शाद बाद रहें और जहाँ कहीं भी हैं अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपके कारोबार में तरक्की दे और आप सबको और आपके बच्चों को हर बीमारी हर तकलीफ से महफूज रखे। यहाँ आज आपने मेरा टाइटल तो देख लिया होगा, बाथरूम की दुआ। उसके बारे में मैं आपसे बात करना चाहती थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये इत्तला दी है कि जब भी बाथरूम में जाएं तो वहाँ जाने से पहले जो बाथरूम की दुआ है वो लाजमी करें, यानी कि वो लाजमी पढ़ें, उसका इस्तेमाल करें। और ये इस सूरत में है कि पहले जब बाथरूम थे वो घरों में नहीं थे, पहले बाथरूम जो है वो लोग अपनी हाजत के लिए बाहर जाया करते थे ज़मीनों में। लेकिन आज का ज़माना जो है तरक्की करता जा रहा है और बाथरूम जो है वो पहले छतों पे होते थे, उसके बाद अब कमरों में होने लगे हैं, साथ साथ बिल्कुल अटैच हो गए हैं, जिस वजह से लोगों में ये इस चीज़ की बात ख़त्म हो गई है, या उनके ये ज़हनों में नहीं है, या उनका इस तरफ ध्यान ही नहीं है कि हमें बाथरूम की दुआ जो है वो लाजमी करनी चाहिए। क्योंकि बाथरूम में ये इस सूरत में है कि बाथरूम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तला दी कि बाथरूम में जन्नात की फैमिली रहती है। कुछ लोग इस चीज़ को बिल्कुल नहीं मानते, वो जन्नात वगैरह को भी नहीं मानते, इस चीज़ से इनकार करते हैं। अल्लाह माफ़ करे, जन्नात जो है वो उनका वजूद है और हमेशा रहेगा। जैसे इंसान है उसी तरह जन्नात है, कुरान पाक में भी इनका जिक्र आया है। और अच्छे जन्नात भी हैं, नेक जन्नात भी हैं, शरीर जन्नात भी हैं, खबीस जन्नात भी हैं। और जो बाथरूम में जिनकी फैमिली होती है वो शरीर और खबीस जन्नात हैं। जो अगर जब हम अल्लाह ताला का नाम लेके बाथरूम में नहीं जाएंगे तो हमारे क्या होगा कि हमारे जो दिल हैं उसमें जो है वो जन्नात जो है हमारे दिल में वो गुस्सा भरती हैं, हमें टेंशन देती हैं, हमें बीमारियां देती हैं, हमारे घरों में तकलीफ़ें आती हैं, बीमारियां आती हैं हमारे घरों में, जो है वो यानी कि लोगों के रोज़गार में जो है वो बरकत ख़त्म हो जाती है, लोगों में गुस्सा भर जाता है। इसीलिए हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये लाजमी कहा कि हम मुसलमानों को जो सबको ये पता है कि हमें बाथरूम में जाने से पहले अल्लाह का नाम लाजमी लेना चाहिए। अब कुछ लोगों को ये है कि बाथरूम की दुआ नहीं आती, ज़ाहिर है जब हम छोटी उम्र में नहीं पढ़ेंगे या हमें कोई नहीं बताएगा, या माँ बाप या जहाँ हम कुरान पाक पढ़ने जाते हैं मस्जिदों में अगर नहीं हमें बताएंगे तो हमें नहीं पता चलेगा। ये इसलिए हमारे जो जहाँ मस्जिद में जाते हैं उनको भी चाहिए कि हमारे बच्चों को लाजमी इस चीज़ के बारे में बताएं कि हमें जो है हर चीज़ का, जैसे हम हर खाना खाने से पहले दुआ पढ़ते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसी तरह हमें बाथरूम में जाने से पहले भी बाथरूम की दुआ का एहतमाम करना चाहिए। अगर आपको बाथरूम की दुआ नहीं आती तो आप क्या करें कि किसी साथ जो दीवार है या सामने दीवार है बाथरूम के, वहाँ आप बाथरूम कोई पेपर लें, उसके ऊपर बाथरूम की जो दुआ है वो लिख के लगा दें, ताकि आप जब भी अंदर बाथरूम में एंटर होने से पहले आप ये दुआ जो है ज़रूर पढ़ें। और जब आप पढ़ लें तो उसके बाद जब अंदर जाएं तो वहाँ जाके आप दिल ही दिल में ये दुआ पढ़ें, क्योंकि बाथरूम में अल्लाह ताला का नाम ऊंचा नहीं लेना, ये गुनाह है बहुत सा। और दूसरा ये क्योंकि बाथरूम में जब हम एंटर होते हैं अंदर जाते हैं तो हाजत के लिए, तो वहाँ जाके लाजमी हम अपना सत्तर खोलते हैं, यानी कि हमारा नागा होना एक मजबूरी है। तो जिस वजह से जनात इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं, हमारे दिमागों में जो है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा भरते हैं, यानी कि हमारे दिलों में जहर भरते हैं, हमारे अंदर जो है वो खंजीर का मिजाज पैदा
کرتی ہیں اور ہمارے بچوں میں بدکاری، غصہ، ٹینشن، چڑچڑاپن، یعنی کہ آج کل کے بچے آپ دیکھ لیں اور ویسے بھی بیماریاں وغیرہ جو ہے ہمیں لگ جاتی ہیں اور ہمارے اندر یہ چیزیں سب کچھ پیدا کرتی ہیں۔ اس لیے لازمی اس چیز کا اہتمام کریں اور دعاؤں کو جو ہے وہ یاد کریں۔ اگر دعائیں یاد نہیں ہے تو کسی بھی دیوار پہ لکھ کے لگا دیا کریں تو آپ کو وہ دعا جو ہے جب آپ افطائق پڑھیں گے تو آپ کو یاد ہو جائے گی۔ میں نے تو دعا جو ہے وہ سامنے لکھ کے لگا دی ہوئی ہے تاکہ بچوں کو ایسے بھی یاد ہوئی ہے، لیکن اکثر یہ ہے کہ بچے اندر جا کے جو ہے بھول جاتے ہیں۔ آج کل جو بچے موبائل لے کے جاتے ہیں، بلکہ ہم خود بھی اندر موبائل لے کے چلے جاتے ہیں کہ چلو جی ہمارا ٹائم گزر جائے۔ تو یہ اس سے بہتر ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کا نام ہے، بلکہ کہتے ہیں کہ باتھ روم میں ننگے سر بھی نہ جائیں۔ تو ننگا ویسے ہونا تو وہاں جا کے ظاہر ہے جب ہم حاجت کے لیے جاتے ہیں وہ مجبوری ہے، لیکن سر کو کہتے ہیں کہ ڈھانپ کے رکھیں۔ اسی لیے ہم سب کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو اور ہم سب جو خود ہیں بڑے، ان کو بھی اس چیز کا اہتمام کرنا چاہیے، دعاؤں کو یاد کریں اور جو دعائیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان دعاؤں کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے، ان کا ضرور اہتمام کرنا چاہیے۔ اور جب ہم یہ دعا پڑھتے ہیں تو ہمارے اندر جو ہے شریر جنات ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے، ہمارے دل پر قبضہ نہیں کر سکتے۔ اور آپ اس لیے لازمی اپنے بچوں کو بھی دعا ضرور یاد کروائیں اور خود بھی یاد کریں۔ اگر آپ کو یاد نہیں ہوتی تو باہر کسی دیوار پہ یہ دعا جو ہے وہ لکھ کے لگا دیا کرے، کیونکہ وہ کوئی بھی دعا، اگر آپ وضو کرتے ہیں تو وضو کی دعا بھی جو ہے لکھ کے لگا دے، تاکہ جب آپ دعا ایک دفعہ یا 2 دفعہ 3 دفعہ پڑھتے ہیں تو آہستہ آہستہ وہ دعائیں ہمیں یاد ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ یہ میں نے خود آزمایا ہوا ہے کہ دعا جو ہے اگر جب بھی کوئی صورت بھی اگر آپ کو نہیں آتی تو آپ جب پڑھتے ہیں تو وہ ہمیں آہستہ آہستہ ایک ہفتے بعد وہ جو دعا ہے وہ صورتیں ہیں وہ یاد ہو جاتی ہیں۔ تو اس لیے جب بچوں کو آپ چھوٹی عمر میں جیسے قرآن پاک پڑھاتی ہیں تو ظاہر صورتیں بھی انہیں یاد ہوتی ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ دعائیں بھی جو ہے سونے کی دعا، کھانا کھانے کی دعا، باتھ روم میں جانے کی دعا، ہر دعا جو ہے لازمی یاد کروائیں۔ اس سے جو ہے ہمارے لیے اچھا جو ہے اثر ہوگا ہمیں، اور اس سے ہمارے گھروں میں رحمت برکت ہوگی، ہمارے کاروباروں میں برکت ہوگی۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے کاروبار میں برکت نہیں ہے، پتہ نہیں ہمیں کیا ہے، کیا ہو گیا ہے، ان کو چاہیے کہ کچھ اپنا وہ جو ہے اپنا آپ اندر سے تبدیل کریں، اپنا رویہ بھی تبدیل کریں۔ اور دوسرا یہ کہ اپنے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اپنی بیوی کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اور اس طرح جو ہے ہمارے جو ہے نا اندر جو ہے جب یہ نفی کا ختم ہوگا سارا اور ہم جو ہے جو منفی ساری سوچیں ختم کریں گے تو ہمارے اندر جو ہے نا اچھی تبدیلی آئے گی۔ تو آپ کے ساتھ میں نے یہ چھوٹی سی دعا جو ہے یہ لازمی میں نے کہا تھا کہ آپ سب کے ساتھ شیئر کروں کہ اس دعا کا اہتمام ضرور کریں، اور خود بھی اور اپنے بچوں کو سب کو جو ہے یہ دعا کا ضرور بتائیں۔ اور اگر ہو سکے میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو پلیز اس کو شیئر بھی کیا کریں تاکہ دوسرے لوگوں میں بھی اس چیز کا جو ہے نا وہ اثر جائے اور وہ بھی یہ دیکھیں اور وہ پڑھیں۔ تو میرے لیے بھی ظاہر ہے دعا کریں گے، آپ میرے لیے دعا کریں، میں آپ کے لیے دعا کرتی، بلکہ ہم سب کے لیے دعا کرنی چاہیے، پوری دنیا کے لیے۔ اگر کہتے ہیں کسی کے لیے اچھا سوچیں گے تو آپ کے ساتھ اچھا ہی ہوگا۔ تو ٹھیک ہے ویور، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھنا۔ دعا جو ہے وہ آپ کو جو باتھ روم کی دعا ہے وہ آپ کو نیٹ پہ مل جائے گی، تو وہ لکھ لیجئے گا۔ اور اسی کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھنا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔